बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी से अपना मुआवजा ना करे, कम पहन ले, सस्ता पहन ले, सादा खा ले, लेकिन हलाल खाए। कम में कोई शर्म की बात नहीं है, बल्कि शर्म तो हराम खाने में आनी चाहिए। अपनी ख्वाहिशात पर कड़ी नज़र रखो। बाज ख्वाहिशात की पैरवी हमारे ईमान को खोखला कर देती है। हम कब और कितना अपने रब से दूर हो चुके होते हैं, मगर हमें उसका आदर एक नहीं होता। इंसानियत वह चीज़ है जो दुश्मन को भी सहारा देने पर मजबूर कर देती है, और एहसास वह चीज़ है जिसमें गैरों का दुख भी आपको अपना लगता है। अल्लाह की कुदरत। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जहन्नम में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वालिद जहन्नम में, लूत अलैहिस्सलाम की बीवी जहन्नम में, लेकिन फिरौन की बीवी जन्नत में। कौन किसका क्या लगता है, अल्लाह को उसकी परवाह नहीं। अल्लाह के यहाँ सिर्फ शिर्क से पाक ईमान की कदर है। सब्र में जबर नहीं होता, सब्र में रजा होती है। इसलिए जो सौदे अल्लाह के लिए किए जाते हैं ना, जो चीज़ें अल्लाह के लिए छोड़ी जाती है, उनको छोड़ना नहीं पड़ता। उन पर अल्लाह के लिए दिल को राजी कर लिया जाता है। सब्र भी मोहब्बत का दूसरा रूप होता है, और मोहब्बत में तो सब कुर्बान कर दिया जाता है ना। बस अल्लाह से मोहब्बत हो जाने की देर है, फिर उसके रंग में भी किसी तरह से भी रंगना मुश्किल नहीं होता। नेमत से बगावत करना जवाल का आगाज है। इस्तग़फ़ार का सफ़र शुरू करना उरूज का आगाज है। अस्तग़फ़िरुल्लाह सर बुलंदी का वजीफ़ा है, और अल्हम्दुलिल्लाह इनाम याफ्ता बंदों का दर्द। अल्लाह करीम हमें इस्तग़फ़ार की तौफ़ीक़ अता करे और अपने इनाम याफ्ता बंदों में शामिल फरमाए। मैंने तमाम दुनिया पर नज़र डाली। हर शख्स किसी न किसी चीज़ से मोहब्बत करता है, मगर उस महबूब चीज़ को दुनिया में छोड़कर अकेला कब्र में चला जाता है। मैंने सोचा कि मैं नेकियों और अच्छे कामों से मोहब्बत करूं, ताकि वह कब्र में भी मेरे साथ जाए और मुझे अकेला न छोड़े। एक मशहूर को कहा गया कि वह दिल के दरवाजे की तस्वीर बनाए। उसने बहुत हसीन दिल बनाया और उसमें खूबसूरत सा एक दरवाज़ा भी बनाया, लेकिन उसका हैंडल नहीं था। किसी ने पूछा कि उसमें हैंडल क्यों नहीं लगाया। अल्लाह से अच्छा गुमान और दूसरा अल्लाह पर यकीन, यह दो चीज़ें आपको कभी मायूस नहीं होने देंगी। अल्लाह पर इतना यकीन कि मेरे अल्लाह रास्ते बनाने में आपके सिवा कोई रास्ते बनाने वाला ही नहीं है। जब तक मेरे साथ अल्लाह आप हैं, मुझे किसी की परवाह नहीं। अल्लाह आप मेरी मदद करेंगे, आप मुझे अंधेरों से निकालेंगे, आप मेरे लिए दरवाजे खोलेंगे, क्योंकि आप मेरे रब हैं। जब किसी को अदालत में पेश किया जाता है, वह नहीं बोलता, उसका वकील बोलता है। इसलिए जब आपको ज़िंदगी में कभी लगे लोग आपको परेशान कर रहे हैं, आपकी दिल आजारी कर रहे हैं, तो कटहरे में आपका वकील आपका रब होगा। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। आपको तलक नहीं होना, आपको बदला लेने वाला नहीं बनना, आपको चाले चलने वाला जाल बिछाने वाला भी नहीं बनना। आपको ऐसा भी नहीं होना कि आप सातिर कहलाएं, आपको ऐसा भी नहीं होना कि आप गड्ढे खोदें। जख्म है और दिल पर है और रूह पर है, लेकिन उनके लिए मरहम बदला लेकर तैयार ना करें। मरहम आसमानी ही अच्छे होते हैं, मरहम रहमानी ही शिफा देते हैं। छोड़ दे जो हुआ, जाने दे जिसने जो किया, अपने पीछे दरवाजे बंद करके आगे बढ़ जाएं। जख्म देने वालों, तकलीफ़ पहुंचाने वालों, रूह को रौंद देने वालों को उनके हाल पर छोड़कर अपना हाल ठीक करे, क्योंकि आपको वह नहीं बनना जो हालात आपको बना रहे हैं। आपको वह बनना है जो अमाल बनाते हैं। मैंने अपनी ज़िंदगी में कई सबक सीखे, मगर जिस सबक ने मेरी ज़िंदगी बदल दी वह है दस्तबरदारी। दुनिया की हर शय से दस्तबरदार हो जाओ, सुकून पालोगे। ये बात तो तय है कि मुझ में भी ये चीज़ है, इस सतह पर मौजूद नहीं है,
لیکن جب جب کسی چیز سے دستبردار ہوئی، سکون مل گیا۔ ہم ہر چیز کو اپنا سمجھ کر اس پہ حق ملکیت جتانے لگتے ہیں، بس یہیں سے بے سکونی کی ابتدا ہوتی ہے۔ ہم تو خود بھی اپنے نہیں، پھر کوئی چیز ہماری ملکیت کیسے ہو سکتی ہے؟ ہماری تکلیف کا اصل مقصد بس اخلاص و محبت کے ساتھ اپنے فرائض کی ادائیگی ہے۔ فاصلہ آپ کا اللہ سے ہے، اللہ کا آپ سے نہیں۔ جسے آپ میلوں کی دوری سمجھ رہے ہو، وہ تو بس آپ کی ایک پکار کی دوری پر ہے، جو آواز دیوار کے اس پار نہیں جا سکتی۔ وہ رب اسے 7 آسمانوں کے اس پار بھی سن لیتا ہے۔ جس نے یہ دل بنایا ہے، اس سے بہتر اس دل کا حال اور کون جان سکتا ہے؟ آپ اس پر توکل رکھ کر چلے تو صحیح۔ آپ کی ایک دعا آپ کے اور معجزوں کے درمیان آنے والی ہر رکاوٹ کو چیر دیتی ہے، تو پھر توکل رکھے، وہ انہیں ہی وسیلہ بنا دے گا جو آپ کے لیے رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ جہاں آپ کی کوشش ناکام ہو جاتی ہے، وہاں سے اس رب کے کن کے معاملات شروع ہوتے ہیں۔ جب آپ قرآن پڑھے تو فخر سے بتائے کہ آپ دنیا کا سب سے خوبصورت علم حاصل کر رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی آتی تھی اور جبرائیل علیہ السلام آپ کو قرآن پڑھایا کرتے تھے، تو کیا آپ نے اسے چھپا لیا؟ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا علم صحابہ پہ ظاہر نہیں کیا؟ بے شک آپ نے قرآن کا علم سکھایا اور لوگوں کو بتایا کہ میں قرآن کو تھامنے والا ہوں۔ آپ ہی قرآن والے ہیں تو لوگوں کو بتائیں، تاکہ آپ کی طرف دیکھ کر کوئی قرآن کو تھام لے۔ اپنے رویوں کو نرم رکھے، کہیں فاصلہ محسوس ہو تو خود نزدیک ہو جائیں، سبب پوچھ لے۔ کوئی خاموش لگے تو خود بات کا آغاز کر لے۔ ہو سکتا ہے جسے آپ دوسرے شخص کی آنا سمجھ رہے ہو وہ اس کی ڈپریشن ہو، جس خاموشی کو قطع تعلقی سمجھ رہے ہیں وہ خود سے شکست ہو۔ پہل کر لے، تعلق جوڑنے میں، رابطہ کرنے میں، مسکرانے میں، کسی کو زندگی کی طرف واپس لانے میں۔ کبھی کبھار لوگوں کی اصلیت کا پتہ ہونے کے باوجود بھی خاموش رہ کر صرف یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان کی آخری حد کیا ہو سکتی ہے۔ جب بھی کبھی زندگی میں کسی ایسے انسان سے پالا پڑے تو خاموشی سے چلتے جانا چاہیے۔ نظروں سے تو وہ پہلے ہی گر چکے ہوتے ہیں، دماغ سے نکالنے کے لیے ان کی آخری حد دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے، تاکہ زندگی میں دوبارہ کسی اور کی مکاریوں سے بچا جا سکے۔ زندگی کی حقیقتوں کی سمجھ تجربہ ہی دیتا ہے، اور پھر تجربے کب آسانی سے مل جاتے ہیں بھلا۔ امید رکھنا، یہ جاننا کہ جو کچھ بھی آپ کے لیے لکھا جائے گا وہ آپ کا ہی ہوگا۔ ہمیشہ اچھی چیزوں کی امید رکھے، کیونکہ اللہ کہتا ہے میں ویسا ہی ہوں جیسا میرا بندہ میرے بارے میں گمان کرتا ہے۔ تو اس سے میں نے سیکھا کہ اللہ سے بہترین کی امید رکھنا اور اس کی امید رکھنا واقعی ضروری ہے۔ میں نے سیکھا ہے کہ اللہ کے آگے جھکنے سے، اپنی غلطیاں تسلیم کر لینے سے، اللہ کے آگے ہار جانے سے، خود کو اللہ کے سپرد کرنے سے وہ اللہ آپ کا بن جاتا ہے۔ پھر ساری الجھنیں سلجھ جاتی ہے، محبتیں جھولیوں میں بھر جایا کرتی ہے، اور جو سارے روٹتے تھے نا، وہ جن کے پیچھے ہم بھاگتے ہیں، اللہ اٹھا اٹھا کے ان کو ہمارے سامنے لا کھڑا کرتا ہے۔ بس ہمیں اللہ کا ہونا پڑتا ہے۔ اس نے اللہ کو بڑا سمجھا ہی نہیں۔ اگر کوئی شخص اذان سننے کے باوجود نماز کے لیے نہیں اٹھتا، اس نے گویا اللہ کو بڑا نہیں سمجھا، بلکہ اپنے کام کو بڑا سمجھا جس میں وہ لگا ہوا ہے۔ اس نے اپنی دکان کو بڑا سمجھا، محفل احباب اور گپ بازی کو بڑا سمجھا، نیند و آرام کو بڑا سمجھا، اور نرم و گرم بستر کو بڑا سمجھا، جنہیں وہ اللہ کے لیے چھوڑ نہ سکا۔ جس کا رب اس کا سب۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک
اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور کمنٹ میں اپنا سجھاؤ ضرور دیجیے گا۔